बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम को बेशुमार मोजज़ात से नवाजा है, जिनमें से सबसे आला तरीन अल असरा वल मेराज है। बेशक इंसानी अकल अल्लाह के नबी की मेराज की रवायत सुनकर दंग रह जाती है, लेकिन हमारा ईमान है कि अल्लाह पाक जो चाहे वो कर सकता है। इरशादे बारी ताला है, पाक है वो ज़ात जिसने अपने ख़ास बंदे को सैर करवाई। नाज़रीन गिरामी, देखा जाए तो हमारी मालूमात के लिए तो ये एक आयत ही काफ़ी है कि जिसमें बताया जा रहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम को सैर करवाने वाली वो ज़ात है जो हर ऐब, कमज़ोरी, नुक्स और कोताही से पाक है। दुनिया व आसमान में सब कुछ उसकी मर्ज़ी के मुताबिक चलता है। जब चाहता है तो हुक्म करता है, हो जा, तो वो काम हो जाता है। अल्लाह पाक की ज़ात ने ज़मीन और आसमानों को 6 दिन में बनाया। ये वही ज़मीन और आसमान है जिसे आज तक कोई भी मुकम्मल नहीं खोज सका। फिर हुक्म होता है, जो किसी शय को वजूद बख्शना चाहे तो सिर्फ इतना फरमाता है, हो जा, तो वो चीज़ हो जाती है। अल्लाह तो वो है कि जिसका हुक्म पलक झपकने की मिकदार में नाफिज हो जाता है। बेशक सूरज चाँद जिसके हुक्म के पाबंद हैं, और अल्लाह तो वो है जिसने आसमान को नज़र आने वाले सतूनों के बगैर खड़ा कर दिया, जिसने अरबों कहकशाओं और खरबों सितारों के जहान आबाद कर दिए और उनसे आसमान की वुसअतें सजा दी। असल में मोजज़ाए मेराज 2 चीज़ों पर खड़ा है जो कि नकलो अकल से साबित हैं, जिसे इस्तिलाह में तय ज़मान वक्त का सिमट जाना और तय मकान फासले सिमट जाना कहा जाता है। तय ज़मान का मतलब ये है कि कई लाखों सालों का वक्त चंद ही अरसे में गुजर जाना, और तय मकान से मुराद ये है कि कई लाखों सालों का सफ़र चंद ही वक्त में हो जाना। ज़मानो मकान की 100 वुसअतें चंद वक्त में हो जाने के बारे में मोजज़ात व करामात कुरान और रवायात से साबित होती हैं। तो ये ज़मान की दलील कुरान मजीद की सूरह बकरा की आयत 259 में इस तरह से है, जिसकी तफसीर इस तरह बयान की गई है कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम अपनी सवारी पर बैठकर किसी जगह जा रहे थे। आप अलैहिस्सलाम ने अपने खाने पीने की चीज़ें साथ रखी थीं। हज़रत उज़ैर का गुज़र एक बस्ती से हुआ जो तबाह बर्बाद हुई पड़ी थी। जब हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने उस बस्ती के लोगों को इस हालत में देखा तो दिल में आया कि ए खुदा, इस बस्ती के लोगों को तो मौत के बाद अब किस तरह ज़िंदा किया जाएगा। तो अल्लाह पाक ने उज़ैर अलैहिस्सलाम को इन अल्फाज पर 100 साल तक मौत की हालत में रखा। फिर उज़ैर अलैहिस्सलाम के जिस्म में जान वापस डाली तो उज़ैर के खाने पीने की सब चीज़ें बिल्कुल उसी तरह थी, जबकि उनकी सवारी गधे की हड्डियां तक गल सड़ चुकी थी। अल्लाह पाक ने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम से दरियाफ़्त किया कि उज़ैर, तुम इतनी देर तक मौत की हालत में रहे हो। हज़रत उज़ैर ने जवाब दिया कि ए अल्लाह, मैं 1 दिन या इससे भी कम अरसे तक इस हालत में रहा हूँ। इस पर अल्लाह पाक ने फरमाया, ए उज़ैर, नहीं, तुम 100 साल तक मौत की हालत में रहे हो। इसके बाद तुमको दोबारा ज़िंदा किया गया है। अपनी सवारी गधे की तरफ नज़र मारो जिसकी हड्डियां तक गल सड़ गई हैं, और अपनी खाने पीने की चीज़ों की तरफ देखो जो अभी तक वैसी की वैसी हैं। ये सब कुछ इसलिए मैंने किया है कि तुम आने वाले लोगों के लिए निशानी छोड़ जाओ। अल्लाह पाक ने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम से फरमाया, देखना हम आपके गधे को किस तरह ज़िंदा करते हैं। और अल्लाह ताला ने फरमाया, हो जा, तो गधा दोबारा अपनी पहली हालत में खड़ा हो गया। इसको तय ज़मान कहते हैं कि बहुत ज़्यादा अरसे का चंद लम्हों में गुजर जाना। इस तरह तय मकान यानी फासलों का सिमट जाना है। कुरान मजीद की सूरह नमल की आयत नंबर 38 ता 40 की तफसीर इस तरह बयान की जाती है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी बल्कीस के तख्त के बारे में सुना
جو کسی اور ملک میں کافی میلوں کی دوری پر تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کو اللہ تعالیٰ کا حکم دینے کے لیے اپنے پاس بلایا تو اپنے جانشینوں کو حکم دیا کہ وہ تخت میرے پاس کون اٹھا کر لائے گا۔ ایک بہت بڑا طاقتور جن حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہنے لگا، آقا وہ تخت میں آپ کے دربار کا وقت ختم ہونے سے پہلے آپ کے سامنے پیش کر سکتا ہوں۔ جن کی بات سننے کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے ایک امتی کو بلایا جو اسم اعظم کا علم جانتا تھا۔ اس کا نام حضرت آصف بن برکھیا تھا۔ حضرت سلیمان نے آصف بن برکھیا سے پوچھا کہ تم وہ تخت کتنی دیر کے اندر لا سکتے ہو؟ انہوں نے کہا، اے سلیمان علیہ السلام، میں وہ تخت آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے آپ کے سامنے پیش کر سکتا ہوں۔ وہی ہوا۔ انہوں نے ملکہ بلقیس کا تخت حضرت سلیمان کی پلک جھپکنے سے پہلے آپ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ رحیم، کریم، غفور اور زمین و آسمان کو پیدا کرنے والا ہے۔ وہ جب چاہے جو چاہے اسی وقت کر سکتا۔ آج کل سائنسی دور میں انسان کے لیے ہر بات کو سمجھنا بہت ہی آسان ہو چکا ہے۔ پہلے جب ہم کہا کرتے تھے کہ ہم ہوا میں اڑ سکتے ہیں تو کوئی بھی اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھا، تو اب ہر کوئی ہوائی جہاز کے بارے میں علم رکھتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ ہم نے ہوائی جہاز کے ذریعے ایک جگہ سے دوسری جگہ پر کئی مہینوں کا سفر دنوں میں طے کیا ہے۔ اسی طرح پرانے وقتوں میں کوئی اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا کہ بجلی کے ذریعے ہم کئی طرح کے کام لے کر ہم گھنٹوں کا کام چند منٹوں میں کر سکیں گے۔ یہ برقی ٹرینیں کئی دنوں کا سفر چند گھنٹوں میں طے کرنے میں ہماری مدد کرتی ہیں۔ پہلے ہم بجلی کے ذریعے مشینیں، پنکھے چلا سکتے ہیں اور کئی اندھیروں میں گھرے کمروں کو روشن کر سکتے ہیں۔ یہ تو دنیا والوں کی بنائی ہوئی چیزوں کی بات کر رہے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ کی قدرت کے تو کیا ہی کہنے ہیں۔ خدا تعالیٰ کو اپنے بندوں کو کئی لاکھوں سالوں کا سفر آنکھ جھپکنے سے پہلے بھی کروا سکتا ہے۔ ہمارے سائنسدان یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کائنات کا چند حصوں کے بارے میں ابھی علم رکھتے ہیں۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ ہم کو 5% کائنات کے بارے میں علم حاصل ہے، جبکہ 95% کائنات کے بارے میں ہمارے پاس کوئی علم نہیں۔ ہمارے نامی گرامی سائنسدان آئنسٹائن اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ میں نے دوربین سے ایک ایسی کہکشاں کو دیکھ لیا ہے جو روئے زمین سے 2 کروڑ نوری سال کے فاصلے پر موجود ہے، جو کہ روشنی فی سیکنڈ کی رفتار سے 1,86,000 میل کا فاصلہ طے کر سکتی ہے۔ وہاں 2 کروڑ سال تک پہنچ پائے گی۔ کائنات کی سرحدیں اتنی وسیع ہیں کہ اللہ پاک مجھے 10 لاکھ سال تک بھی زندہ رکھے تو میں پھر بھی ساری کائنات کے بارے میں علم حاصل نہ کر سکوں گا۔ ہمارے جدید دور میں ایسے ناممکن کام ممکن ہو رہے ہیں کہ جن کے بارے میں ہمارے ذہن و خیال میں کوئی تصور بھی موجود نہ تھا۔ جیسا کہ ایک موبائل فون سے ہم پوری دنیا میں کسی بھی جگہ پر بیٹھے دوسرے بندے کی 1 منٹ میں تصویر اور آواز سن سکتے ہیں، اسی طرح ٹیلی ویژن، انٹرنیٹ وغیرہ بھی ہیں۔ انہوں نے ہماری زندگی میں کافی مدد کی ہے۔ اس طرح کی ہمارے ارد گرد کافی مثالیں ہیں جن کو ہم دیکھ کر اللہ پاک کی قدرت کو سمجھ سکتے ہیں۔ اللہ پاک کی ذات وہ ذات ہے کہ جو ناممکن کو ممکن کر دیتی ہے۔ ہم نے ان سب چیزوں کے بارے میں پڑھا ہے جو کہ کئی سالوں کا سفر دنوں میں کر سکتی ہیں۔ ان سب حقائق کے ہوتے ہوئے غور کر لیں کہ ان سب رفتاروں کا خالق، کائنات کا مالک اگر اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چند لمحوں میں لاکھوں میل کی سیر اور کروڑوں مشاہدات کروا دیتا ہے تو اس میں کون سی بات ناممکن و خلاف عمل ہے؟ ناظرین، ایک بار محبت و شوق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھ لیں۔
الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔